ایک ऐसा घोड़ा जो उड़ने की सलाहियत रखता है, सुनहरी पंखों और चांदी जैसी रंगत वाले तारीख के बेमिसाल घोड़े जो कभी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अजीम लश्कर की शान हुआ करते थे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह पाक ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो उड़ने वाले घोड़े अता किए थे वो अब कहाँ हैं, और उन उड़ने वाले घोड़ों की नस्ल को क्यों खत्म कर दिया गया? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये उड़ने वाले घोड़े कहाँ से मिले थे, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से ऐसी कौन सी भूल हुई थी जिसकी वजह से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने सबसे पसंदीदा घोड़ों के परों को काट दिया था? और क्या इन उड़ने वाले घोड़ों का जिक्र कुरान और हदीस में भी मिलता है? दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपके खिदमत में पेश करेंगे। लिहाजा आपसे एक ही गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, जमाना कदीम में घोड़े एक बेशकीमती जानवर थे जो न सिर्फ सवारी बल्कि जंगी कुव्वत के तौर पर भी इस्तेमाल होते थे। दोस्तों, तारीख की किताबों में एक ऐसे घोड़े का जिक्र भी मिलता है जिसे यूनिकॉर्न कहा जाता था। ये घोड़ा भी इन्हीं उड़ने वाले घोड़ों की नस्ल से ताल्लुक रखता था। इस घोड़े के माथे पर एक निहायत ही खूबसूरत सींग था जो निहायत ही खूबसूरत और शिफा वाला समझा जाता था। कदीम लोगों का ये अकीदा था कि इन घोड़ों के सींगों से बेशुमार बीमारियों का इलाज होता है। दोस्तों, घोड़ा अल्लाह पाक की वो खूबसूरत मखलूक है जिसका जिक्र कई जगहों पर कुरान पाक में भी मिलता है। कदीम जमाने में लोग अपने घोड़ों के साथ साथ उनका शिजरा नस्ब भी याद रखते थे कि ये घोड़ा किन घोड़ों की नस्ल से ताल्लुक रखता है, इसके वालिदैन का नाम क्या है, यहाँ तक कि घोड़ों के मालिक घोड़ों के दादा परदादा का नाम भी याद रखते थे। इनके लिए खास कशादा अस्तबल बनवाए जाते थे और इनका खास ख्याल रखा जाता था। उस जमाने में जो शख्स अपने घोड़ों का शजरा नस्ब याद रखता था उस शख्स को दाना और अक्लमंद तस्वुर किया जाता था। रिवायतों के मुताबिक मलका सबा बल्कीस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत मुतासिर थी। लिहाजा एक दफा मलका बल्कीस को यह ख्वाहिश हुई कि वो भी इस तख्त पर बैठकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ सैर व सफर को जाएं। लिहाजा उन्होंने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, आप हर रोज तख्त पर बैठकर फिजाओं में सफर करते हैं और तमाम दुनिया के गिर्द फिरते हैं, एक दफा मुझे भी अपने साथ ले चलें ताकि मैं इस तख्त पर सैर कर सकूं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलका सबा की ख्वाहिश पूरी करे। लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और उन सब को लेकर समंदर के बिल्कुल दरमियान में एक खूबसूरत जजीरे पर उतार दिया। जिस जगह ये तख्त उतरा था वो जगह 7 समंदरों के वस्त में एक खूबसूरत जजीरा था। मलका बल्कीस इस जजीरे में उतरकर सैर करने लगी। मलका बल्कीस इस जजीरे की खूबसूरती से महसूस हो रही थी कि अचानक उनका गुजर एक ऐसी जगह से हुआ जहाँ पर बहुत से अजीबो गरीब किस्म के घोड़े मौजूद थे जिनके बाजुओं में पर निकले हुए थे। जब इन घोड़ों ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर को देखा तो घबरा कर परिंदों की तरह परवाज कर गए और नजरों से ओझल हो गए। ये घोड़े हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद आए। मलका सबा ने भी इन घोड़ों को बहुत पसंद किया, मगर अब वो इनकी दस्तरस से निकल चुके थे। जैसे ही हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में वापस तशरीफ लाए तो तमाम जिन्नात को इकट्ठा किया और हुक्म दिया कि उस जजीरे में जाओ, वो घोड़े उड़कर जहाँ गए हैं उन घोड़ों को गिरफ्तार किया जाए और मेरे हजूर पेश किया जाए। उन जिन्नात ने अर्ज किया कि हम खुश्की के जिन्नात दरियाओं और समंदरों में इख्तियार नहीं रखते। वो घोड़े समंदरों में रूपोश हो चुके हैं, इसलिए अब इन्हें वहां से अगर कोई ला सकता है तो वो एक समंदरी जिन है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, वो जिन कहाँ है? जिन्नों ने अर्ज की कि उस जिन ने आपकी अताअत से इनकार कर दिया है और वो आपसे बागी होकर समंदर की तह में छुप गया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस जिन को पकड़ कर लाने का हुक्म दिया। लिहाजा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के गुलाम जिन्नात ने समंदर के करीब जाकर आवाज लगाई कि ऐ जिन, तू जिस बादशाह के डर से समंदर में छुपा हुआ है उसका इंतकाल हो गया है, लिहाजा तू बाहर आ जा क्योंकि तमाम जिन आजाद हो चुके हैं। जब उस जिन ने बाकी जिन्नात की आवाज सुनी तो वो अपने साथियों समेत समंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसे और उसके साथियों को गिरफ्तार कर लिया गया, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखकर ये जिन थर थर कांपने लगे और इन जिन्नात ने आपकी अताअत कबूल कर ली। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं एक जजीरे पर गया था, मैंने वहाँ घोड़ों की एक अजीबो गरीब नस्ल देखी जिनके बाजुओं की जगह पर हैं और वो उड़ते हैं। तो उस जिन ने कहा, जी मैं जानता हूँ कि वो घोड़े समंदर के किस
علاقے میں پائے جاتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ ان گھوڑوں کو پکڑ کر میرے پاس لاؤ۔ یہ حکم پا کے تمام جنات سمندروں میں موجود ان گھوڑوں کے پاس گئے تو وہ سمندر کے کنارے ایک چشمے سے پانی پی رہے تھے۔ ان گھوڑوں کو پکڑنا اتنا آسان نہ تھا، مگر جنوں نے اپنی تدبیر اور ہوشیاری سے ان گھوڑوں کو پکڑ لیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا۔ یہ گھوڑے نہایت ہی عمدہ نسل کے تھے، جن کا نام جیاد تھا۔ لفظ جیاد جید کی جمع ہے، جس کے معنی تیز رفتار کے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات، پریوں اور جانوروں کے الگ الگ گروہ بنائے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان شاندار بے مثال اڑنے والے گھوڑوں کا بھی ایک علیحدہ گروہ بنا دیا، جن کو سب سے اعلیٰ درجے پر فائز کیا گیا۔ پھر یوں ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ ایک دن ان کے ساتھ وقت گزارتے ہوئے یہ پتہ ہی نہ چلا کہ آپ کی عبادت کا وقت گزر رہا ہے، اور جب آپ کی عصر کی نماز کا وقت گزر گیا تو آپ کو خیال آیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور فرمایا، اے سلیمان علیہ السلام، آپ دنیا کی نمائش اور مال میں اس قدر گم ہو گئے کہ آپ کو عبادت کے وقت کے گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ اللہ پاک کو آپ کی یہ مشغولیت پسند نہیں آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے گڑ گڑا کر اللہ جل شانہ کے حضور توبہ و استغفار کیا اور سجدے میں گر کر دیر تک روتے رہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے رب کی عبادت سے مجھے اس چیز نے غافل کر دیا ہے، میں ایسی چیز ہی نہیں رکھوں گا۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان تمام اڑنے والے گھوڑوں کو اپنے سامنے پیش کرنے کا حکم دیا اور ان جیاد نسل کے تمام گھوڑوں کے پروں کو کٹوا دیا۔ اس کے بعد آج تک اس طرح کے اڑنے والے گھوڑوں کو کسی نے نہیں دیکھا۔ جیسا کہ اللہ پاک کلام پاک میں فرماتے ہیں، اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، کیسا ہی اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ اور اس کے سامنے شام کے وقت تیز روح گھوڑے حاضر کیے گئے تو کہا، میں نے مال کی محبت کو یاد الہی میں عزیز سمجھا، یہاں تک کہ آفتاب غروب ہو گیا، ان کو میرے پاس لٹاؤ۔ پس پنڈلیوں اور گردنوں پر تلوار پھیرنے لگا، اور ہم نے سلیمان کو آزمایا اور اس کی کرسی پر ایک دھڑ ڈال دیا۔ پس اس نے رجوع کیا اور کہا، اے میرے رب، مجھے معافی عطا فرما اور مجھے ایسی حکومت عطا فرما کہ میرے بعد ایسی حکومت کسی اور کو نہ ملے۔ دوستو، اس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کی خوبصورتی میں مشغول ہو گئے اور آپ کی نماز قضا ہو گئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں معافی حاصل کی اور ان گھوڑوں کے پروں کو کاٹ دیا، اور اس طرح ان گھوڑوں کی نسل کو بھی ختم کر دیا گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ان اڑنے والے گھوڑوں کا ذکر حدیث پاک میں بھی ملتا ہے، جیسا کہ روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک یا غزوہ خیبر سے واپس تشریف لائے اور آپ جب گھر میں داخل ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گڑیوں سے کھیل رہی ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھلونوں میں اڑنے والے گھوڑے کو بھی دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت فرمایا کہ اے عائشہ، یہ کیا ہے؟ تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، یہ میری چھوٹی سی گڑیا ہے۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ دریافت فرمایا کہ ان کھلونوں کے اندر پروں والے گھوڑے کا کیا ماجرا ہے؟ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، اے اللہ تعالیٰ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نہیں جانتے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پروں والے گھوڑے تھے؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے۔ تو پیارے دوستو، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس واقعی پروں والے گھوڑے موجود تھے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ عالی شان میں یہ دعا ہے کہ اللہ پاک پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرتے ہوئے ہم سب کو زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہمیں زندگی اور موت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔